बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैंने आपको आज खबर दी थी कि पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा की जो सूबाई हुकूमतें हैं उन्होंने और वफाकी हुकूमत ने यह फैसला कर लिया कि हम आइंदा 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन नहीं करवाएंगे। लेकिन अब मेरे पास एक दो अच्छी खबरें हैं जो मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ। पहली खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट से लगाम डली है। दूसरे नंबर के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा की जो वहाँ पे पुलिस है, जो इंतज़ामिया है, वो मजबूर हो गए हैं ये कहने के ऊपर कि जनाब इलेक्शन करवाएं। अब वो कैसे, गेम इनके हाथ से कैसे निकल गई है और ये तमाम तर कोशिशों के बावजूद अपना केस नहीं बना पा रहे, मैं आपको यहाँ पे लेके जाना चाहता हूँ। पहले मेरा ख्याल है चीफ जस्टिस के ऊपर लेके चलते हैं, क्योंकि सब जानते हैं कि ये मामला बहरहाल अदालत जाना है। अदालत क्योंकि इन्होंने अगर डिले किया तो इनका ख्याल यह है जी वहाँ से कुछ सहूलतकारी हो रही है इमरान खान की। तो आज चीफ जस्टिस ने कहा है कि एवरी प्रोविजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मस्ट बी इम्प्लीमेंटेड। उनका कहना है कि आइन का हर आर्टिकल नाफिज किया जाएगा। मैं आपको सादा अंदाज में कह देता हूं कि अदालत ने कहा है कि अगर किसी कानूनी खिलाफ वर्जी पर अदालत मुदाखलत नहीं करती तो ये अवाम के साथ इंतहाई नाइंसाफ़ी होगी। खासकर ये जो कॉन्स्टिट्यूशन के मुतालिक चीफ जस्टिस ने कहा है कि एवरी प्रोविजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मस्ट बी इम्प्लीमेंटेड, इसका बहुत अहम मतलब लिया जा रहा है। खासकर वो रिपोर्टर जो सुप्रीम कोर्ट को कवर करते हैं उनके मुताबिक चीफ जस्टिस ने बहुत क्लियर कर दिया है। और इसका मतलब ये है कि अब ये जो यहाँ पे टैक्टिक्स हैं, क्योंकि फिलहाल चीज़ें जो हैं वो यही हैं कि हमने इलेक्शन डिले करना है, तो इलेक्शन डिले करने वालों को पहला जवाब यहाँ से मिल गया। अब आते हैं दूसरी तरफ कि दूसरी खबर मेरे पास अच्छी इस बारे में क्या है। आप जानते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा और जो पंजाब है वहाँ पे इलेक्शन होना है, और जब इलेक्शन होना है तो खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने कहा था कि आप इलेक्शन की तारीख से पहले वहाँ पे जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनसे मुशावरत कर लें ताकि वो इस बारे में क्या बताती हैं। तो मैं आपको खबर देना चाहता हूँ कि मैंने आपको बताया था कि आज इलेक्शन के हवाले से एक बड़ा इजलास है। वो इजलास 2 बजे हुआ। जब मैं उस वक्त वीडियो बना रहा था तो मुझे खबर मिल गई थी कि आज इजलास है, लेकिन अभी प्रोसीडिंग्स चल रही थी तो मेरे पास कोई अंदर से खबर नहीं आई थी कि अंदर चल क्या रहा है। तो अब खबर वहां पे आ गई है और आज उन्होंने चीफ सेक्रेटरी को और आईजी खैबर पख्तूनख्वा को बुलाया हुआ था। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि खैबर पख्तूनख्वा का चीफ सेक्रेटरी कौन है। खैबर पख्तूनख्वा का चीफ सेक्रेटरी यूं समझ लीजिए नून लीग की जेब की घड़ी है। अब आप कहेंगे कैसे? इमदादुल्लाह बुसाल उसका नाम है और मंडी बहाउद्दीन के अंदर नासिर बुसाल जो इनके एमएनए हैं, इमदादुल्लाह बुसाल उसका भाई है। और इमदादुल्लाह बुसाल जो है वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी या चीफ सेक्रेटरी या जो भी आप कहना चाहते हैं, वो शहबाज शरीफ के साथ पंजाब में ऑलरेडी काम कर चुका है जब शहबाज शरीफ यहाँ पे चीफ मिनिस्टर था। उसको इन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर लगाया है उसके चीफ सेक्रेटरी के तौर पे। अब मैं आपको बता रहा था कि इन्होंने आईजी को चेंज करने का सोचा हुआ है। अब आईजी को फौरन चेंज कैसे करें ये भी मजबूरी है। अच्छा, आज जब उनको बुलाया गया चीफ सेक्रेटरी जो इनका है, नून लीग के एमएनए का भाई है, और आईजी खैबर पख्तूनख्वा को बुलाया गया, उससे पूछा गया बताएं जी आप इलेक्शन करवाना चाहते हैं। तो आज इनकी सारी उम्मीदों के ऊपर पानी फेरते हुए वहां पे जो आईजी साहब हैं उन्होंने कहा कि जी पख्तूनख्वा में इंतखाबात के लिए खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस तैयार है। पहली बात। दूसरी बात, उन्होंने कहा जी दहशतगर्दी के इक्का दुक्का वाकयात पहले भी होते रहे हैं, अब भी पेश हो रहे हैं। जिसके बाद उन्होंने अपनी पुलिस की डिप्लॉयमेंट यानी खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस डिप्लॉय कैसे होगी वो उन्होंने बता दिया। उनका जी हमारा काम है सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, हम वो प्रोवाइड करेंगे। रही बात इलेक्शन की, चीफ सेक्रेटरी साहब बाहर निकले तो साफियों ने भी उनसे पूछा। उनका देखे जी हमारा काम इंतखाबात की तारीख देना नहीं है, ये काम गवर्नर का है और हमने मुआवनत करनी है। और वहाँ पे जो इलेक्शन कमीशन का लॉ विंग है उसने भी इंतखाबात से मुतालिक कानूनी निकात के ऊपर ब्रीफिंग दी है। अब दूसरी जानिब जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, ये सब कुछ क्यों हो रहा है? अब ये कोशिश तो बड़ी कर रहे हैं, लेकिन आप जानते हैं कि पंजाब के अंदर भी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर केस है और वो उनको बुला रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी आज केस की समाअत हुई और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के इलेक्शन करवाने के लिए हुकूमत और इलेक्शन कमीशन से पेशावर हाई कोर्ट ने जवाब तलब कर लिया है। और उन्होंने विफाकी हुकूमत से भी कहा है कि आप भी अपना मौक़िफ़ पेश करें कि इलेक्शन में क्या रुकावट है, अभी तक तारीख का ऐलान क्यों नहीं किया गया। और इलेक्शन कमीशन ने अब और सूबाई हुकूमत को अदालत ने बाकायदा तौर पे नोटिस जारी कर दिए हैं। और अब एडवोकेट जनरल ने वहाँ पे बताया जो खैबर पख्तूनख्वा के 36 दिन तक गवर्नर इलेक्शन कमीशन के साथ मुशावरत कर सकता है और 36 दिन मुशावरत करने के बाद वो तारीख दे सकता है। चलें कोई बात नहीं है, उनके 36 दिन पूरे नहीं हुए इसलिए दरखास्त कबल वक्त है। ये 36 दिन भी कोई और 10-12 दिन की गेम है, 24-25 दिन तो हो चुके हैं। तो उन्होंने कहा जी हम प्री एडमिशन नोटिस जारी कर देते हैं अदालत ने। अब समाअत 14 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है और 14 फरवरी भी कोई बहुत दूर नहीं है।
ایک ہفتے کی بات ہے، تو اب ان کے پاس کوئی چارہ رہ نہیں گیا. اپنی طرف سے جو پلاننگ کر رہے ہیں ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ کے گیم ہاتھ میں نہیں ہے، آپ کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی. دوسرے نمبر کے اوپر میں آپ کو جو ایک اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ کے متعلق بتانا چاہتا ہوں وہ عمران خان سے متعلق ہے. آج میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہاں پہ انہوں نے خان صاحب کو اس کے اوپر فرد جرم عائد کرنی تھی توشہ خانہ کے اوپر، وہی توشہ خانہ جس کے اوپر آج لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ توہین عدالت لگا دیں گے، ہمیں تفصیلات دیں. تو اس کے اوپر تو معاملہ نہیں بنا، عمران خان کے اوپر فرد جرم نہیں ہوئی. تو اب بتایا گیا کہ شاید کوئی اگلے 10-12 دن کے بعد ان کو دوبارہ بلانے کی خبر آئے گی کہ وہ آئیں اور ذاتی حیثیت میں پیش ہوں اور اس کے اوپر ہو. لیکن ایک اور اہم معاملہ ہے، یہ وہ معاملہ ہے جس کے اوپر عدالت آلریڈی فیصلہ دے چکی ہے، قابل سماعت نہیں ہے. لیکن چونکہ عمران خان کو ڈسکوالیفائی کرنا ہے، چونکہ عمران خان کو سسٹم میں سے آؤٹ کرنا ہے، تو کسی حد تک بھی چلے جائیں گے. اب جی اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج کاسٹ لسٹ جاری کی ہے اور عمران خان کی نااہلی کا یہ کیس ہے، اور اس نااہلی کیس کے اندر وہ ٹیریان وائٹ والا کیس ہے جی. عمران خان نے اپنی بیٹی ہیں جی ان کو اپنے کاغذات نامزدگی کے اندر ظاہر نہیں کیا. پتہ نہیں بیٹی کے بھائیوں کو اتنے کیسے پتہ چل گیا ہے، ان کو کتنی فکر ہے. لیکن بہرحال یہ ساجد صاحب ایک شہری ہیں، یہ نامعلوم شہری ہیں، اس قسم کی پیٹیشنز آتی ہیں، شہری کبھی عدالت میں پیش نہیں ہوتے، جس طرح شیخ رشید کے کیس میں مدعی پیش نہیں ہو رہا، پتہ ہی نہیں ہوتا یہ مدعی کون ہے. مہنگے مہنگے وکیل ان کے ہوتے ہیں، ان کو سیکورٹی بھی ملتی ہے، یہ اپنی لوکیشن بھی چھپا لیتے ہیں، یہ بڑے پاورفل لوگ ہوتے ہیں اس قسم کے جو شہری ہیں. تو عدالت نے آج لارجر بینچ تشکیل دے دیا ہے اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ ہوگا، جس میں جسٹس محسن اختر کیانی ہوں گے اور جسٹس ارباب محمد طاہر ہوں گے. 9 فروری کو اس کیس کی سماعت ہوگی، یعنی آج 7 ہے، پرسوں اس کیس کی سماعت ہے. کتنی جلدی کے اندر عمران خان کے حوالے سے اس کیس کی سماعت ہو رہی ہے. اچھا، حیران کن طور پہ 2 چیزیں ہیں. ایک، جسٹس عامر فاروق صاحب اور اسلام آباد ہائی کورٹ آلریڈی کہہ چکی ہے کہ یہ درخواست قابل سماعت نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی ضرورت نہیں ہے. دوسرے نمبر کے اوپر چل کے عمران خان نے جسٹس عامر فاروق صاحب کے اوپر اعتراض لگایا، لیکن اس اعتراض کو بھی انہوں نے بادر نہیں کیا اور اس کے باوجود انہوں نے اس بینچ کا وہ پارٹ بنے ہیں، بلکہ ہیڈ ہیں. ابھی چند روز پہلے عمران خان اور افتخار چودھری کا کیس تھا اور افتخار چودھری صاحب نے جسٹس بابر ستار کے اوپر اعتراض کیا، تو جسٹس بابر ستار صاحب بینچ وہ توڑ کے ایک الگ بینچ بنا دیا گیا. لیکن وہاں پہ پیمانہ الگ ہے اور عمران خان کی باری پیمانہ تھوڑا سا الگ ہوتا ہے. ہمیں یہ لگ رہا ہے یہ شاید ہماری یہ وہ چیزوں کو آبزرو ٹھیک نہیں پا رہے، ہماری کوتاہی ہے، ہماری غلطی ہے، عدالتیں بالکل ٹھیک کام کر رہی ہیں. اچھا، دوسرے نمبر کے اوپر جو میں آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں وہ شیخ رشید صاحب کے متعلق ہے. شیخ رشید صاحب کی آج درخواست ضمانت کے اوپر سماعت ہوئی. کل چونکہ نوٹس جاری ہو گئے تھے تو جناب علی شیخ رشید صاحب کی عدالت نے آج جو درخواست ضمانت ہے وہ مسترد کر دی ہے. اور کیا کہنے پاکستان کی عدالتوں کے، پہلے ان کا جو جسمانی ریمانڈ تھا اس کو خود عدالت نے مسترد کیا. ان کے خیال میں پولیس کو اب مزید کوئی ضرورت نہیں ہے اس کیس کے اندر انویسٹیگیشن کی، یا وہ انویسٹیگیشن کر نہیں رہی کوئی، مطلب جب وہ سیٹسفائی نہیں ہوئے. اس کے بعد ضمانت والا معاملہ تو اب معلوم نہیں پڑتا، جب آپ نے کراچی کی پولیس کو راہداری ریمانڈ نہیں دیا، آپ نے مری کی پولیس کو راہداری ریمانڈ نہیں دیا، تو اب ایسا کیا ہو گیا ہے کہ آپ نے ان کو ضمانت کے اوپر رہا نہیں کیا. چلیے اچھی بات ہے، اگر آپ نے فی الحال شیخ رشید کا مزید امتحان لینا ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا مزید علاج ہونا چاہیے، تو میرے خیال سے ٹھیک ہے، یہ عدالتوں کو فی الحال اختیار ہے، وہ کر سکتے ہیں. دوسرے نمبر کے اوپر چل کے آج وفاقی کابینہ کا اجلاس تھا. میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ فوج اور عدلیہ کو بدنام کرنے کے لیے 5 سال سزا کے لیے وزارت داخلہ نے ایک قانون بھیجا تھا، فوجداری ترمیمی بل. اس کی آج منظوری ہونی تھی کہ اس منظوری کے بعد انہوں نے اس کو پیش کرنا تھا قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر. لیکن پاکستان کی وفاقی کابینہ اس قانون سے پیچھے ہٹ گئی ہے اور عوامی رد عمل تھوڑا سا آیا اور رد عمل کے بعد فی الحال اس کے اوپر منظوری مؤخر کر دی گئی ہے. لیکن نون لیگ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس سے بدقسمتی بڑی کیا ہوگی کہ نون لیگ نے جس کے آرٹیکل 6 لگایا جنرل مشرف کے اوپر، جنرل مشرف کو آج کراچی کے اندر سپرد خاک کر دیا گیا ہے اور وہاں پہ ایک کمرے کے اندر ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، پاکستان کے پرچم میں لپیٹا گیا. جس شخص نے پاکستان کا آئین 2 بار توڑا ہو اس کو پاکستان کے پرچم میں لپیٹنا پاکستان کے پرچم کی توہین ہے. اور نون لیگ سے قدرت کا انتقام یہ دیکھیے کہ انہوں نے کیا کیا کہ اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگایا. آج ان کے حکومت کے اندر اس کو فوجی اور سرکاری اعزاز کے ساتھ دفن کیا گیا ہے. یہ اس قوم کی بہت توہین ہے. آپ شاید بہت جذباتی جنرل مشرف کے بارے میں، اگر آئین کے آرٹیکل کے تحت 90 روز کے اندر الیکشن
نہ کروانا آئین کی خلاف ورزی ہے اور آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. آپ کو یہاں یاد آ جاتا ہے. اور جس شخص کے اوپر آرٹیکل 6 لگ چکا ہے, آرٹیکل 6 ثابت ہو چکا ہے, اگر آپ اس کی حمایت کرتے ہیں تو پھر آپ سمجھ لیجئے کہ آپ آئین کی بالادستی کریں. آپ صرف اور صرف کسی بکس کے اندر آئین کی بالادستی کا مطلب ہے کہ آج جنرل مشرف کو پاکستان کے پرچم میں لپیٹ کے پاکستان کی قوم, پاکستان کے آئین کی توہین کی گئی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.